कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी जल्दी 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 सुनो, कहानी सुनो, कहानी सुनो, कहानी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। प्यारे बच्चों, हमारे साथ में मिलके पढ़िए सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह, व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और एफजीएन चैनल के नाजरीन, एक बार फिर प्रोग्राम सुनो कहानी में आपको खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम अपने इस प्रोग्राम में एक कहानी सुनते हैं और फिर सीखते हैं बहुत सी अच्छी बातें। आज भी हम एक कहानी को शामिल सिलसिला करेंगे, लिहाजा अव्वल ताखिर इस प्रोग्राम में ज़रूर शरीक रहिएगा। आइए कहानी का आगाज़ करने से पहले दुरूद पाक की फ़जीलत सुनते हैं। हज़रत अली रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि हर शख्स की दुआ पर्दे में होती है, यहाँ तक कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पर दुरूद पाक पढ़े। तो प्यारे बच्चों, हमें इससे मालूम हुआ कि जो कोई दुरूद पाक पढ़ता है तो उसकी दुआ कबूल हो जाती है। क्यों? जो पर्दा होती है ना, दुआ के दरमियान जो पर्दा रहता है वो पर्दा हट जाता है और दुआ कबूल हो जाती है। माशाअल्लाह। तो प्यारे बच्चों, आइए बढ़ते हैं अपनी कहानी की तरफ। प्यारे बच्चों, आज की कहानी का नाम है आसमानी सौदागर। क्या नाम है? आसमानी सौदागर। हाँ, आसमानी सौदागर। तो आज इसके बारे में इंशाअल्लाहुल करीम हम कहानी के अंदर सुनेंगे। प्यारे बच्चों, एक बार हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु के घर पर 5 लोग मौजूद थे। कितने लोग? 5 लोग। हाँ, 5 लोग। सबसे पहले हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु और हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाहु अन्हा, हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाहु अन्हु और हज़रत इमाम हुसैन रदी अल्लाहु अन्हु और आपके एक ग़ुलाम हज़रत हारिस। इतने लोग उस घर में मौजूद थे। अब प्यारे बच्चों, घर के अंदर फ़क़्र फ़ाक़े का ये आलम था कि आपके घर पे 3 दिन गुजर गए, आपने ना कुछ खाया ना कुछ पिया। प्यारे बच्चों, खाने को कुछ नहीं था, फिर भी उस घर के लोगों ने कभी भी शिकायत नहीं की। 3 दिन गुजर गए फिर भी उन्होंने शिकायत नहीं की, उनके लब पर शिकायत नहीं आई। प्यारे बच्चों, वो सब्र ही करते रहे और अल्लाह पाक की रिज़ा पर राज़ी रहे। हज़रत फ़ातिमा रदी अल्लाहु अन्हा ने एक कमीज़ हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु को दिया। कमीज़ जानते प्यारे बच्चों? हाँ, एक जो कुर्ता होता है, कपड़ा भी कह सकते हैं। तो एक कपड़ा हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु को दिया कि आप इसे मार्केट में ले जाइए और वहाँ पर इसे बेच दीजिए। इससे जो रकम हासिल हो, जो पैसे हासिल हो, उससे खाना ख़रीद लाइएगा। अब प्यारे बच्चों, हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु वो कमीज़ लिए और कमीज़ लेकर मार्केट में चले गए। मार्केट में उसको बेचा तो उससे जो पैसे मिले हैं वो 6 दिरहम मिला। कितना? 6 दिरहम। हाँ, 6 दिरहम उससे मिले। अब प्यारे बच्चों, 6 दिरहम लेकर वो अपने घर की तरफ आने लगे, हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु। तो अब रास्ते में एक फ़कीर मिला। वो कहने लगा कि हज़रत, मैं बहुत दिन से भूखा हूँ, मेरे पास कुछ खाने के लिए नहीं है, लिहाजा आप मेरी मदद कर दीजिए। तो हज़रत अली के पास जो 6 दिरहम थे वो सारे 6 दिरहम उस फ़कीर को दे दिए। प्यारे बच्चों, आपने देखा कि पहले के लोग कैसे सखावत किया करते थे। अपने पास जो कुछ होता था, अगर कोई मांगता था, कोई हाजतमंद कोई मिल जाता था तो उसको दे दिया करते थे। तो प्यारे बच्चों, आपने देखा कि हज़रत अली रदी अल्लाहु अन्हु की सखावत कैसी थी। किसी शायर ने क्या खूब कहा है, भूखे रह के खुद औरों को खिला देते थे, भूखे रह के खुद औरों को खिला देते थे, कितने साबिर थे मोहम्मद के घराने वाले।
تو پیارے بچوں، ہم کہانی سن رہے تھے کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے وہ 6 درہم اس فقیر کو دے دیے۔ اب آپ کے پاس کیا بچا؟ کچھ نہیں ہے۔ ہاں، کچھ نہیں بچا۔ اب جو ہے آپ ایسے ہی خالی ہاتھ گھر کی طرف آنے لگے۔ گھر کی طرف آنے لگے تو راستے میں ایک شخص ملا جس کے پاس اونٹنی تھی۔ کیا تھی؟ اونٹنی۔ ہاں، اونٹنی تھی۔ وہ اونٹنی لیے کھڑا تھا۔ جب حضرت علی وہاں سے گزرے تو اس شخص نے کہا، یا ابا الحسن۔ یہ ابا الحسن جو یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کی کنیت تھی، یہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ اس شخص نے حضرت علی رضی اللہ عنہ سے عرض کیا کہ اے حضرت علی، کیا آپ اونٹنی خریدیں گے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں بالکل خریدیں گے، لیکن ہمارے پاس رقم نہیں ہے۔ تو اس شخص نے کہا جس کے پاس وہ اونٹنی تھی، اس نے کہا کہ حضور آپ لے لیجئے، اور پیسے جب آپ کو آسانی لگے کہ اب ہمارے پاس پیسے آ گئے ہیں، آپ کو آسانی ہو جائے تو اس وقت مجھے پیسے لوٹا دینا۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پوچھا کہ بھائی کتنے کی دے رہے ہیں آپ؟ تو اس نے کہا 100 درہم کی۔ کتنے؟ 100 درہم۔ ہاں، تو اس نے کہا 100 درہم کی میں یہ اونٹنی بیچ رہا ہوں۔ تو حضرت علی نے وہ اونٹنی لے لی اور گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اب پیارے بچوں، وہ گھر کی طرف ہی بڑھ رہے تھے کہ ایک اور شخص ملا۔ اس نے جب حضرت علی کے پاس اونٹنی دیکھی تو وہ کہنے لگا کہ حضرت یہ اونٹنی آپ بیچیں گے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں بالکل میں اسے بیچوں گا۔ تو اس شخص نے کہا کہ حضرت آپ نے کتنے کی یہ اونٹنی خریدی؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ میں نے اسے 100 درہم کی خریدی ہے۔ کتنے درہم کی؟ 100 درہم۔ ہاں، 100 درہم کی خریدی ہے۔ تو اب اس شخص نے کہا کہ میں 160 درہم میں اسے خریدنا چاہتا ہوں، کیا آپ بیچیں گے؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا، ہاں بالکل۔ تو 160 درہم میں اس اونٹنی کو حضرت علی نے بیچ دیا۔ اب پیارے بچوں، 160 درہم وہاں سے لے کر آگے کی طرف اپنے گھر کی طرف جانے لگے۔ اب راستے میں پھر وہی پہلا شخص ملا جس نے اونٹنی بیچی تھی۔ اب وہ کہنے لگا کہ اے علی، وہ اونٹنی کہاں گئی؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ اونٹنی تو بک گئی۔ تو اس نے پوچھا کہ کتنے کی بکی؟ تو آپ نے فرمایا کہ 160 درہم کی بکی۔ کتنے کی بکی؟ 160 درہم کی بکی۔ تو اس نے کہا کہ 100 درہم میرے واپس کر دیجئے۔ تو حضرت علی نے وہ 100 درہم اس کے واپس کر دیے۔ اب کتنے بچے؟ 60۔ ہاں، 60 درہم حضرت علی رضی اللہ عنہ کے پاس بچے، وہ لے کر آپ گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ اب پیارے بچوں، جب گھر پر پہنچے تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو وہ 60 درہم پیش کر دیے۔ جب حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے پاس وہ 60 درہم آئے تو آپ حیران ہو گئی، اور حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کہنے لگی کہ میں نے تو جو قمیض دی تھی وہ اتنی رقم کی تو تھی نہیں، اتنی رقم تو اس کی بن نہیں رہی تھی، تو یہ کیسے ہوا؟ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ آپ کی قمیص جو ہے، یہ کپڑا جو ہے وہ 6 درہم میں بکا تھا۔ کتنے درہم میں؟ 6 درہم میں بکا تھا، اور پھر ایک فقیر مل گیا تو 6 درہم میں نے اس فقیر کو دے دیا، اللہ پاک کی راہ میں میں نے صدقہ کر دیا، تو اللہ پاک نے مجھے 6 کے بدلے 60 درہم عطا کر دیے۔ سبحان اللہ۔ اب پیارے بچوں، دوسرے دن حضرت علی رضی اللہ عنہ یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ نبی پاک کی بارگاہ میں حاضر ہوئے تو سارا واقعہ سنایا کل کا کہ حضور ایسا ایسا کل میرے ساتھ ہوا تھا۔ اللہ پاک کے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی سے فرمایا کہ اے علی، کیا تم جانتے ہو کل جس نے تم سے اونٹنی خریدی وہ کون تھا، اور جس نے تمہیں اونٹنی بیچی وہ کون تھا؟ تو حضرت علی نے عرض کی، اے اللہ پاک کے نبی، اللہ پاک اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بہتر جانتے ہیں کہ وہ کون لوگ تھے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کل تم سے اونٹنی بیچی تھی وہ حضرت میکائیل علیہ السلام تھے، اور جس نے اونٹنی خریدی تھی وہ حضرت جبرائیل علیہ السلام تھے۔ سبحان اللہ۔ اور وہ اونٹنی قیامت کے دن میری بیٹی فاطمہ
रदी अल्लाह अन्हा की सवारी होगी। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। तो प्यारे बच्चों, आज की हमारी कहानी यहीं पर ख़त्म होती है। आइए बढ़ते हैं सवालात की तरफ। क्या आप तैयार हैं? जी बिल्कुल। माशाअल्लाह। पहला सवाल ये है कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने कपड़ा कितने में फ़रोख्त किया था? जी आप बताएं। 6 दिरहम। तो प्यारे बच्चों, इनका जवाब दुरुस्त है। 6 थे या 100 थे? 6 दिरहम ही थे ना। माशाअल्लाह। इनके लिए क्या कहेंगे? प्यारे बच्चों, अब दूसरा सवाल करने वाला हूं, तो आप सब तैयार हैं? जी बिल्कुल। माशाअल्लाह। जी, दूसरा सवाल ये है कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने रास्ते में साइल को क्या दिया? माशाअल्लाह, सबको याद है। चलिए ठीक है, आप बताएं। 6 दिरहम। 6 दिरहम दिए थे। तो प्यारे बच्चों, इनका जवाब दुरुस्त है। जी। माशाअल्लाह, क्या बात है, बहुत प्यारा जवाब दिया आपने। तशरीफ रखिए आप। तो प्यारे बच्चों, और सवालात करें आपसे? जी। तैयार हैं आप? जी। माशाअल्लाह। चलिए ठीक है, एक और सवाल कर रहा हूँ। हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु ने ऊँटनी कितने दिरहम में ख़रीदी थी और कितने दिरहम में बेची थी? माशाअल्लाह, तकरीबन सबको ही याद है। जी आप फरमाएं। 100 दिरहम में खरीदे थे, 160 दिरहम में बेचे थे। तो प्यारे बच्चों, क्या इनका जवाब दुरुस्त है? जी। कौन कौन कह रहा दुरुस्त है? अरे वाह, दुरुस्त है ना इनका। जी माशाअल्लाह, बहुत प्यारा जवाब दिया आपने। अल्लाह आपको बरकत अता फरमाए। तशरीफ़ रखिए। जी, एक और सवाल करने जा रहा हूँ मैं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि जिस शख्स से आपने ऊँटनी खरीदी वो कौन है, और जिस शख्स को आपने ऊँटनी बेची वो कौन था? इसके बारे में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था? माशाअल्लाह। जी आप बताएं। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम। अच्छा, तो ये बताइए कि किसने बेची थी, किसने खरीदी थी? हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। क्या किए थे इन्होंने? बेची थी और खरीदी थी। नहीं, खरीदी किसने थी? खरीदी तो किसी और ने थी। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम। चलिए ठीक है, इनका जवाब दुरुस्त मान लेते हैं। क्या कहते हैं? दुरुस्त मान लेते हैं ना। और इसका जवाब एक बार सही अंदाज से किसी और से भी ले लेते हैं। जी आप तशरीफ़ रखिए। जी अब कौन बताएगा? बताइए सही जवाब। जी आप बताएं। हज़रत मीकाईल अलैहिस्सलाम से खरीदी थी और हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम को बेची थी। क्या प्यारे बच्चों, इनका जवाब दुरुस्त है? जी। सुबहान अल्लाह। माशाअल्लाह। प्यारे बच्चों, आपने बहुत अच्छे अंदाज में जवाबात दिए। अल्लाह करीम आपको खूब बरकत अता फरमाए। बहुत माशाअल्लाह अच्छा लगा। आप सबने इतनी तवज्जो के साथ कहानी सुनी और फिर जवाबात भी दिए। अल्लाह आपको खूब बरकत अता फरमाए। आइए बढ़ते हैं इससे हासिल होने वाले असबाब की तरफ। तो प्यारे बच्चों, इससे हमें ये सबक मिलता है कि अल्लाह पाक की रज़ा के लिए अगर कोई चीज़ खर्च करोगे तो वो तुम्हें लौटा कर और ज़्यादा दिया जाएगा। सुबहान अल्लाह। और प्यारे बच्चों, एक बात और सीखने को मिली कि हमें मुश्किल वक्त में सब्र करना चाहिए। क्या करना चाहिए? हाँ, सब्र करना चाहिए। यहाँ तक कि इसके बारे में तो अल्लाह पाक ने इरशाद फरमाया। वो क्या इरशाद फरमाया? आइए सुनते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्तईनु बिस्सब्रि वस्सलाह इन्नल्लाहा मअस्साबिरीन। तर्जमा: ए ईमान वालो, सब्र और नमाज से मदद चाहो, बेशक अल्लाह साबिरों के साथ है। सुबहान अल्लाह। तो प्यारे बच्चों, हमें चाहिए कि हमें सब्र करना चाहिए। जैसा कि आपने देखा ना कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु के घर वाले कितना सब्र करते थे। तो प्यारे बच्चों, हमें भी चाहिए कि हम सब्र किया करें। आपने देखा कि इसका हुक्म तो अल्लाह पाक ने भी कुरान पाक में इरशाद फरमाया, और आपने कहानी में भी सुना कि हज़रत अली रदी अल्लाह अन्हु के घर वाले कैसे साबिर थे। उन्होंने कैसे कैसे सब्र किया ना। वावेला नहीं मचाया। उनके घर पे खाना था तो वावेला नहीं मचाया, उन्होंने शिकायतें नहीं की, बल्कि सब्र किया। और जब सब्र किया तो अल्लाह पाक ने उन्हें बहुत बड़ा अजर अता फरमाया। प्यारे बच्चों,
یہ تو دنیا میں اجر دیا تھا، 60 درہم ملے تھے، اور آخرت میں تو اس سے بہت بڑا اجر ملے گا۔ تو ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں صبر کرنا چاہیے۔ کیا کرنا چاہیے؟ ہاں، صبر کرنا چاہیے، اور لوگوں کو کھانا کھلانا چاہیے، ان کی مدد کرنی چاہیے۔ کوئی بچہ کمزور ہے پڑھنے لکھنے میں تو اس کی ہمیں مدد کرنی چاہیے، ہاں، اس کو ہمیں پریشان نہیں کرنا چاہیے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے نا پیارے بچوں کہ کوئی کمزور ہے نا تو اس کو جو ہے بچے چڑھاتے ہیں، تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے، اس سے اس کا دل دکھتا ہے۔ کیا ہوتا ہے؟ ہاں، دل دکھتا ہے، اور جو لوگوں کا دل دکھاتے ہیں نا، اللہ پاک ایسے بچے کو پسند نہیں فرماتا ہے۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہمیں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے، ہاں، ہمیں کسی کا دل نہیں دکھانا چاہیے۔ تو ہمیں اس بات پر خیال رکھنا ہے کہ ہم سے کسی کا دل نہ دکھ جائے۔ ہاں، اب پیارے بچوں ایک اور بات سیکھنے کو ملی، نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی، نیکی کبھی ہاں، نیکی کبھی ضائع نہیں ہوتی، وہ چھوٹی نیکی ہو یا بڑی نیکی ہو، تو ہمیں سارے نیک اعمال کرنا چاہیے۔ کوئی چھوٹی سی نیکی ہے اسے بھی کرنا چاہیے، کوئی بڑی سی نیکی ہے تو اس کو بھی ہمیں کرنا چاہیے۔ اور پیارے بچوں ایک بات اور سیکھنے کو ملی کہ جو نیک لوگ ہوتے ہیں نا، وہ اللہ پاک کی راہ میں وہ چیزیں خرچ کرتے ہیں جو انہیں سب سے زیادہ پسند ہوتی ہے۔ جیسے آپ نے دیکھا کہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کو جب 6 درہم ملے تو اس وقت جو ہے انہیں 6 درہم بہت پسند تھے، لیکن کیا کیا؟ 6 درہم اللہ کی راہ میں صدقہ کر دیا۔ پیارے بچوں ہمیں بھی صدقہ کرنا چاہیے، اپنے ابو سے کہنا چاہیے کہ ابو صدقہ کیا کریں، اس سے ہمارے گھر میں جو ہے مشکلیں جو آنے والی ہوں گی وہ ٹل جائیں گی اور ہماری حفاظت ہوگی۔ اگر ہم گھر سے صدقہ کر کے نکلیں گے تو دشمن جو ہے ہمیں نقصان نہیں پہنچا پائے گا، سانپ بچھو یا گاڑی وغیرہ ٹکرا جاتی ہیں تو اس سے بھی ہم سب بچے رہیں گے۔ تو پیارے بچوں امید کرتے ہیں کہ آپ سب بھی ان باتوں پر عمل کریں گے، عمل کریں گے نا؟ ماشاء اللہ۔ پیارے بچوں پھر ملیں گے ایک نئی کہانی اور نئے اسباق کے ساتھ، جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، FGN چینل دیکھتے اور دکھاتے رہیے، اور اس پروگرام کے لنک کو بھی لوگوں میں شیئر کیجئے تاکہ وہ بھی دیکھیں، اور جو آپ نے سیکھا ہے اس پر عمل کرنے کی نیت کیجئے، انشاءاللہ الکریم ہمیں بڑی برکتیں ملیں گی۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی سنو، کہانی جلدی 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 سنو، کہانی سنو، کہانی